बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अबू मूसा अशरी रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर मुसलमान के लिए सदका जरूरी है। लोग अर्ज गुजार हुए, अगर कोई शख्स इसकी इस्तात ना रखे तो आपने फरमाया, अपने हाथों से काम करे जिससे अपनी जात को फायदा पहुंचाए और सदका भी करे। लोगों ने अर्ज किया, अगर उसकी भी ताकत ना रखता हो तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जरूरतमंद और मोहताज की मदद करे। लोग अर्ज गुजार हुए, अगर ऐसा ना कर सके तो आपने फरमाया, उसे चाहिए कि खैर का हुक्म करे या फरमाया कि नेकी का हुक्म दे। लोगों ने फिर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अगर ऐसा भी ना कर सके तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बुराई से रुका रहे क्योंकि यही उसके लिए सदका है। ये हदीस मुतफक्का अलैह है। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल अल्लाह ने फरमाया, एक आदमी ने कहा, मैं जरूर सदका करूंगा। चुनाचे वो सदका करने की गर्ज से रात को माल लेकर निकला और उसने एक चोर को दे दिया। सुबह लोग बातें करने लगे, चोर पर सदका किया गया तो वो अर्ज गुजार हुआ, ए अल्लाह, सब तारीफें तेरे लिए हैं, मैं जरूर फिर सदका करूंगा। वो माल लेकर निकला और बदकार औरत को दे दिया। सुबह के वक्त लोगों ने चर्चा किया, आज रात बदकार औरत पर सदका किया है। उसने कहा, ए अल्लाह, सब तारीफें तेरे लिए हैं, मैं जरूर फिर सदका करूंगा। वो माल लेकर निकला तो एक मालदार को दे दिया। सुबह के वक्त देखा कि लोग बातें करने लगे कि गनी पर सदका किया है तो उसने कहा, ए अल्लाह, सब तारीफें तेरे लिए। अफसोस के चोर, जानिया और गनी पर सदका कर बैठा। फिर उसे लाया गया तो उससे कहा गया, तुमने चोर को जो सदका दिया तो शायद वो चोरी करने से रुक जाए और बदकार औरत शायद वो बदकारी से बाज आ जाए और मालदार शायद इबरत हासिल करे और अल्लाह ताला ने इसे जो माल दिया है उसमें से खर्च करने लगे। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं, हजूर नबी करीम ने फरमाया, एक मर्तबा एक शख्स ने जंगल में बादल से एक आवाज सुनी, फलां आदमी के बाग को सैराब करो। वो बादल चल पड़ा और उसने बिजली वाली जमीन पर पानी बरसाया। वहां के नालों में से एक नाला भर गया। वो शख्स उस पानी के पीछे पीछे गया। वहां एक शख्स बाग में खड़ा हुआ, अपने फावड़े से पानी को इधर उधर कर रहा था। उस शख्स ने बाग वाले से पूछा, अल्लाह के बंदे, तुम्हारा नाम क्या है? उसने अपना वही नाम बताया जो उसने बादल से सुना था। उस शख्स ने पूछा, ए बंदाए खुदा, तुम मेरा नाम क्यों पूछ रहे हो? उसने कहा, जिस बादल ने इस बाग में पानी बरसाया है, मैंने उस बादल से यह आवाज सुनी थी, फलां आदमी के बाग को सैराब करो। उसने तुम्हारा नाम लिया था। तुम इस बाग में क्या काम करते हो? उसने कहा, अब जब तुमने ये बताया है तो सुनो, मैं इस बाग की पैदावार पर नजर रखता हूँ। इसमें से एक तिहाई को मैं सदका करता हूँ, एक तिहाई मैं और मेरे अहलो यार रखते हैं और बाकी एक तिहाई को मैं इस बाग में लगा देता हूँ। इस हदीस को इमाम मुस्लिम और इमाम अहमद ने रवायत किया है। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि हजूर नबी करीम ने फरमाया, जब अल्लाह ताला ने जमीन पैदा फरमाई तो वो हिलने लगी। फिर अल्लाह ताला ने पहाड़ पैदा किए और उन्हें जमीन पर रख दिया, चनाचे वो ठहर गई। फरिश्तों को पहाड़ की शिद्दत और कुव्वत पर ताज्जुब हुआ। उन्होंने अर्ज किया, ए परवरदिगार, तेरी मखलूक में पहाड़ों से भी ताकतवर कोई चीज है? फरमाया, हाँ, लोहा है। उन्होंने अर्ज किया, या रब, तेरी मखलूक में लोहे से भी ज्यादा ताकतवर कोई चीज है? फरमाया, हाँ, आग है। उन्होंने फिर पूछा, ए परवरदिगार, तेरी मखलूक में आग से भी ज्यादा ताकत वाली कोई चीज है? अल्लाह ताला ने फरमाया, हाँ, पानी है। फिर अर्ज किया, ए रब, तेरी मखलूक में पानी से भी ज्यादा ताकतवर कोई चीज है? फरमाया, हाँ, हवा है। पूछा, हवा से भी ज्यादा सख्त कोई चीज है? फरमाया, हाँ, इंसान है। वो अपने दाहिने हाथ से सदका देता है और बाएं हाथ से पोशीदा रखता है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के जमाने में एक बुढ़िया थी। उसने एक मर्तबा 3 रोटियां राहे खुदा में दी। फिर आटा गूंदने बैठी, अचानक हवा आई, उसका सारा आटा उठा कर ले गई। बुढ़िया हजरत दाऊद के पास फरियाद लेकर पहुंची और हवा की शिकायत की। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब अल्लाह ताला से पूछा तो अल्लाह ने फरमाया, दाऊद, समुंदर में एक कश्ती पर बड़े बड़े ताजिर जा रहे थे। उनकी कश्ती में एक चूहे ने सुराख कर दिया और कश्ती को डूबने का खतरा पैदा हो गया था। मैंने हवा को हुक्म दिया, वो ये आटा उड़ाकर उस कश्ती में डाल दे ताकि वो लोग इस आटे से सुराख बंद कर लें। चुनाचे उन्होंने उसी आटे से सुराख बंद किया और बसलामती किनारे पहुंच गए। ए दाऊद, उन कश्ती के ताजिरों से उनके सारे माल का तीसरा हिस्सा इस बुढ़िया को दिलाओ कि ये इसके 3 रोटियों के सदके की बरकत है। हजरत अकरमा रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मुल्क का बादशाह ऐसा जालिम और कंजूस था कि उसने अपने मुल्क में ये ऐलान कर दिया कि कोई भी किसी फकीर
یا مسکین پر کوئی چیز صدقہ نہ کرے، کوئی کسی غریب کی مدد نہ کرے، اگر ایسا کیا گیا تو میں اس کے ہاتھ کاٹ دوں گا۔ یہ خبر سن کر سب لوگوں میں سنسنی مچ گئی۔ اب ہر کوئی صدقہ دینے سے ڈرنے لگا۔ ایک دن ایک فقیر عورت کے پاس آ کر رونے لگا کہ مجھے خدا کے لیے کچھ کھانے کے لیے دو۔ عورت بولی کہ اعلان ہوا ہے جو کسی کو صدقہ دے گا اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا۔ فقیر نے کہا تم اللہ کی رضا کے لیے مجھے کھانے کے لیے کچھ دو، تو اس عورت کو فقیر پر ترس آیا اور بادشاہ کی ناراضگی اور سزا کی پرواہ کیے بغیر اللہ کی رضا کے لیے اس فقیر کو 2 روٹیاں دے دیں۔ فقیر دعائیں دیتا ہوا وہاں سے چلا گیا۔ جب بادشاہ کو پتا چلا کہ فلاں عورت نے 2 روٹیاں صدقہ کی ہیں تو وہ سخت ناراض ہوا اور پھر اس نے اس عورت کے ہاتھ کٹوا دیے اور اسے شہر سے باہر نکال دیا۔ اس عورت کا ایک شیرخوار بچہ بھی تھا جسے اس نے اپنے کندھوں پر سوار کر لیا اور لے کر شہر سے باہر چلی گئی۔ راستے میں دریا کے پاس گئی، جھک کر اس میں سے پانی پینے لگی۔ جو ہی وہ عورت پانی کے لیے جھکی تو اس کے کندھوں پر سوار دودھ پیتا بچہ پانی میں گر گیا اور دریا نے اسے بھی بہانا شروع کر دیا۔ یہ دیکھ کر عورت نے چلانا شروع کر دیا۔ اتنے میں اس کے پاس 2 خوبصورت نوجوان آئے۔ اس سے پوچھا تم کیوں رو رہی ہو؟ اس نے بتایا میرا دودھ پیتا بچہ پانی میں گر گیا ہے اور میرے ہاتھ بھی نہیں ہیں جن کی مدد سے میں اسے نکال سکوں۔ عورت کی یہ بات سن کر ان میں سے ایک نے دریا میں غوطہ لگایا اور تھوڑی دیر بعد ہی ہاتھ میں ننھے منھے بچے کو اٹھائے واپس باہر نکل آیا۔ عورت اپنے لگتے جگر کو صحیح سلامت دیکھ کر خوش ہو گئی۔ اب دوسرے شخص کی باری تھی۔ اس نے اپنے منہ میں کچھ پڑھ کر اس پر دم کیا جس سے اس کے دونوں ہاتھ درست ہو گئے۔ یہ دیکھ کر وہ عورت اور زیادہ خوش ہو گئی اور ان سے پوچھنے لگی اے اللہ کے نیک بندو تم کون ہو؟ انہوں نے کہا کیا تو نے ہمیں نہیں پہچانا؟ اس نے کہا نہیں۔ انہوں نے کہا ہم تمہاری وہ 2 روٹیاں ہیں جو تو نے اللہ کی راہ میں صدقہ کی تھی، جن کی وجہ سے تو مصیبت میں مبتلا ہوئی، آج انہی کی وجہ سے تجھے مصیبت سے نجات بھی مل گئی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صدقہ کرنا اللہ کے غضب کو ٹھنڈا کرتا ہے اور بری موت سے بچاتا ہے۔ کثیر بن عبداللہ المزنی اپنے والد گرامی کے واسطے سے اپنے جد امجد حضرت عمرو بن عوف سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مسلمان کا صدقہ عمر میں اضافہ کرتا ہے، بری موت کو روکتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے تکبر و فخر کو ختم کر دیتا ہے۔ اس حدیث کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے۔ حضرت میمونہ بنت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے انہوں نے نبی پاک سے پوچھا یا رسول اللہ آپ ہمیں صدقے کے متعلق بتائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص ثواب کی نیت سے اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے صدقہ کرتا ہے اس کے لیے یہ نار جہنم سے رکاوٹ ہے۔ اس حدیث کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے۔ حضرت رافع بن خدیج رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ نے فرمایا صدقہ برائی اور بدبختی کے 70 دروازے بند کر دیتا ہے۔ حضرت اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے بیان کیا رسول اللہ نے فرمایا صدقہ اہل قبور سے گرمی کو ختم کرتا ہے اور مومن قیامت کے دن اپنے صدقہ کے سائے تلے ہوگا۔ اس حدیث کو امام طبرانی نے روایت کیا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم نے فرمایا بہترین صدقہ وہ ہے جس کے بعد بھی خوشحالی قائم رہے، یعنی دوسروں کو دے کر خود خالی ہو کر نہ بیٹھ جاؤ اور ابتدا ان لوگوں سے کرو جو تمہارے زیر کفالت ہوں۔ اس حدیث کو امام بخاری، ابو داؤد اور نسائی نے روایت کیا ہے۔ دوستو صدقہ و خیرات ہر مسلمان پر لازم ہے، البتہ اس کی نوعیت میں فرق ہے۔ ضروری نہیں کہ ہر شخص مال و دولت ہی خرچ کرے تو وہ صدقہ و خیرات کا ثواب پا سکے گا، بلکہ صدقہ و خیرات میں بہت وسیع مفہوم پایا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں وسیع پیمانے پر صدقہ و خیرات کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں تمام برائیوں سے دور رکھے۔